हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर रहे हैं सरदार मसूद खान साहब, साबिक सफ़ीर, साबिक सदर आज़ाद जम्मू कश्मीर। सर अस्सलाम वालेकुम मसूद साहब। वालेकुम अस्सलाम। मसूद साहब, प्लेजर टू हैव यू ऑन द शो सर। सबसे पहले तो मसूद साहब ये ज़रूर होप्स एंड फियर्स से मुतालिक आपसे जानना चाहेंगे। इस्लामाबाद एक अहम वेन्यू के तौर पर, और अगरचे इस्लामाबाद की और पाकिस्तान की जो कोशिशें और काविशें थी वो फाइनली रंग लाती हुई दिखाई दे रही हैं। पाकिस्तान ने एक दुनिया को जिस तरह से एक बड़ी तबाही से बचाया है, आप क्या तवक्को कर रहे हैं इन मुज़ाकरात से? एंड डू यू फील कि ये 2 वीक की विंडो वुड बी सफिशिएंट और इसमें कोई एक परमानेंट एक सोल्यूशन हासिल कर लिया जाएगा, या डिफरेंसेस दूर करके इसमें मजीद आप इसको एक्सटेंड होता हुआ भी देख रहे हैं? आपने बैक वक्त कई सवाल उठाए हैं। मैं सबसे पहले ये कहना चाहता हूँ कि आपने दुरुस्त कहा कि पाकिस्तान ने सफारती मैदान में एक आला मकाम हासिल किया है। ये सारी दुनिया के लिए मुश्किल था इस किस्म की सफारतकारी, लेकिन पाकिस्तान ने कर दिखाई। 28 फरवरी से जब जंग का आगाज़ हुआ, उसके फ़ौरन बाद पाकिस्तान का दफ्तर ख़ारजा, नायब वज़ीर आज़म, और फिर बाद में शहबाज शरीफ साहब जो वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के, और फिर फ़ौज के सरबराह फील्ड मार्शल आसिम मुनीर, ये सारे के सारे मुतहर्रिक हो गए। और इन्होंने बहुत मेहनत की, ख़ास तौर से दफ्तर ख़ारजा ने, और उसके बाद हर किस्म के राब्ते किए, वो चीन हो, रूस हो, यूरोपियन काउंसिल हो, या उसके अलावा जो है खलीजी रियासतें हों, फिर जो दूसरे ममालिक जो बड़ी तशवीश से इस पूरी की पूरी जंग को देख रहे थे। और उसके बाद एक कंसेंसस डेवलप किया, जिसके नतीजे में यहाँ एक 4 वज़राए ख़ारजा की मुलाकात हुई थी, पाकिस्तान ने मेज़बानी की। तो एक दहलीज कायम, एक सफारती दहलीज उन्होंने कायम की, और एक प्लेटफॉर्म दिया ईरान को और यूनाइटेड स्टेट्स को कि वो यहाँ आएँ, और उसके बाद जो है अपने जो भी मामलात हैं जिनके ऊपर उनके इख्तलाफात थे उनको दूर करने की कोशिश करें। तो अब ये है कि अब जब पाकिस्तान ने सफारती तारीख़ में एक इतना जुर्रतमंदाना और बड़ी जहानत और ज़कावत के साथ एक पूरे का पूरा जो है एक स्टेज यहाँ सजाया है, तो उसके दूसरे ही दिन, क्योंकि इसराइल जो है वो इसमें शामिल नहीं था इस पूरे के पूरे अमल में, तो उसने ये किया है कि उसने सन 1982 के बाद लबनान के ऊपर बदतरीन हमला किया है। इसराइल किसी सूरत में नहीं चाहता कि मुज़ाकरात कामयाब हों, लेकिन इस सिलसिले में हमें देखना पड़ेगा कि ईरान क्या करता है, किस हद तक वो ज़ब्त तहम्मुल का मुजाहरा करता है। और अमेरिका जो है उसके सदर ने इनकार कर दिया, मतलब सदर ट्रंप ने इनकार कर दिया है कि लबनान जो है इस जंगबंदी में शामिल नहीं था। बिल्कुल। हालांकि जो पाकिस्तान का कहना है, और उसके बाद पाकिस्तान की जो अंडरस्टैंडिंग थी और ईरान की जो अंडरस्टैंडिंग थी कि लबनान शामिल है। और वजीर और आजम शहबाज शरीफ साहब का ट्वीट, इट मेड इट वेरी क्लियर, उन्होंने कैटेगोरिकली ये बात सामने रखी थी कि ना सिर्फ 2 फरीकैन ने, अमरीका और ईरान की क़यादत ने, बल्कि तमाम इत्तेहादियों ने इस बात पर वो मुत्तफिक है कि लेबनान सीज फायर इसमें इस मुआहदे में शामिल है। जी बिल्कुल शामिल है। और मैं ये कहूँगा कि यू कांट ईट द केक एंड हैव इट टू। इसलिए ये कि ये जंगबंदी भी हो और फिर जो है उसमें जंग जारी भी रहे, ये नहीं हो सकता। और ये जो हमला किया था, ईरान के ऊपर हमला किया गया था, ये मुश्तरका हमला था अमेरिका का और इसराइल का। इसमें दोनों फरीक शामिल थे, मतलब दोनों ममालिक शामिल थे। तो मैं समझता हूँ कि ये एक और टेस्ट होगा कि क्या अमेरिका जो है अपने खुद मुख्तारी असर्ट कर पाएगा, क्या इसराइल जो है अगर उससे इस तरीके से बागी हो गया है। ये सबको मालूम है कि इसराइल का बहुत से ज़्यादा असर और रसूख है वाशिंगटन में, पूरे के पूरे अमेरिका में। राइट। और मसूद साहब, आप गोइंग फॉरवर्ड, अगरचे डिफरेंसेस दोनों फरीकैन में अपनी जगह मौजूद ज़रूर हैं, लेकिन आप समझते हैं कि उसके हवाले से आगे मुज़ाकराती दौर मज़ीद भी इसके एक तसलसल के साथ साथ हमें नज़र आ सकते हैं? एक अगरचे अगर तो डिफरेंसेस बरकरार रहते हैं, या आप समझ रहे हैं कि जो 2 वीक्स की जो एक विंडो है ये महदूद सही, लेकिन इसमें कुछ ना कुछ गेन ज़रूर हो सकेगा? जब मुज़ाकरात शुरू होंगे, सबसे बड़े पाकिस्तान ने एक और जो है तारीखी कदम उठाया कि अमरीकी और ईरानी क़यादत को आमने सामने बिठा दिया है। ये सन 1979 के बाद नहीं हुआ, इस सतह पे नहीं हुआ, इस आला तरीन सतह पे नहीं हुआ। दूसरा ये है कि उसकी क्या हो सकता है क्या नहीं हो सकता, उससे पहले मैं आपको बताऊं कि अब जो है ये सफारती अमल के हलक में ये लबनान का कांटा अटक गया है, और ख़ास तौर से हिजबुल्लाह का। तो ये देखिए कि सबसे पहले मैं ये तसव्वुर कर रहा हूँ कि जब ये
مخاطبین انٹرلاکیوٹرز ایک دوسرے کے سامنے آئیں گے تو پہلا مسئلہ تو انہوں نے یہ حل کرنا ہے کہ جنگ بندی کہاں کہاں ہونی چاہیے. اینڈ اب مسعود یہ صاحب، یو دیکھیے فیل کہ یہ جو ان کا 10 پوائنٹ پلان ہے ایران کا، آلدو امریکی سائڈ سے تو اب یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جو ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے 10 پوائنٹ پلان دیکھا تھا جس کو انہوں نے ورکیبل بیسس قرار دیا تھا نیگوسیشنز کے لیے، وہ شاید ایک ڈفرینٹ پلان تھا، بٹ ایران کا جو پلان ہے وہ ایک پرہیپس آپ کے خیال میں بھی ایک ورکیبل ہے، یا پھر آپ سمجھتے ہیں کہ ایران کو اپنی پوزیشن سے بھی ایک میکسیمل پوزیشن سے جو ہے وہ کہیں نہ کہیں فلیکسیبلٹی دکھانی ہوگی؟ جی جی، اور جو امریکہ کی پوزیشن ہے ان کے 15 نکات میں ہے، جی اور ان کا جو ہے کہیں بھی یہ ان کا کوئی درمیان میں ایسے اوور لیپنگ جو ہے وہ نکات نہیں ہیں، لہٰذا جو ہے اس کا دونوں سائڈز کو لچک دکھانی ہوگی. انہوں نے ابھی جو ہے جس کو کہتے ہیں انگریزی میں کہ میکسیملسٹ پوزیشنز لی ہیں، جی اور ڈپلومیسی میں یہ ہوتا ہے کہ آپ جو ہے میکسیملسٹ پوزیشنز لیے اور جو ہے مزید جنگ کی دھمکیاں بھی ایک دوسرے کو دی ہیں. مثال کے طور پر صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ ان کے پورے افواج جو بھی موبلائزڈ ہیں وہ وہاں متعین ہیں، ڈپلائڈ ہیں، اور وہ بڑی جنگ لڑنے کے لیے تیار ہیں اور ایران کو مزید تباہ کرنے کے لیے تیار ہے. ایران نے بھی کہا ہے کہ وہ مہینوں تک یہ جنگ لڑنے کے لیے تیار ہے. تو اس وجہ سے ایک تو یہ رہے گا، ایک دوسرے کے اوپر اعصابی دباؤ ڈالیں گے، اور دوسرا یہ ہے کہ ان کو لیکن جب یہ ایک آمنے سامنے بیٹھیں گے تو انہیں لچک دکھانی ہوگی. لچک کے لیے مینڈیٹ ہوتا ہے. امریکہ میں جو ہے میرا خیال ہے کہ اس وقت صدر ٹرمپ مختار کل ہیں اور وہ فیصلہ کر سکتے ہیں کہ کس چیز میں لچک دکھانی ہے. رائٹ. لیکن ایران جو ہے اسے پاسداران انقلاب سے ضرور پوچھنا پڑے گا، کیونکہ ان کی قیادت جو تھی، جو قیادت کی پہلی صف تھی، دوسری صف تھی، وہ صاف ہو چکی ہے. اب جو ہے 3 لوگ رہ گئے ہیں سویلین قیادت میں. ایک باقر کالباف جو یہاں آئیں گے، اس کے علاوہ جو ہے صدر پزشکیان ہیں اور عباس اراکچی. تو لیکن جو اصل جنگ کے بارے میں فیصلے کر رہے ہیں وہ پاسداران انقلاب کر رہے ہیں. انہوں نے جب لبنان میں جنگ بندی کی خلاف ورزی ہوئی اسرائیل نے کی، تو اس کے فوراً بعد انہوں نے اپنا ہرموز کے اوپر بھی پابندیاں لگا دی ہیں، اگرچہ انہوں نے وعدہ کیا تھا کہ اسے کھول دیں گے. تو اب آپ کا آخری سوال کی طرف میں آتا ہوں. یہ جو آپ کے سوال میں آخری ایلیمنٹ تھا وہ یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پر اگر یہ جو ہے جنگ بندی کسی طریقے سے اس میں توسیع ہو جائے، یہ پہلی کامیابی ہوگی. دوسری یہ ہوگی کہ ان میں اتفاق ہو جائے کہ ہم جو مشکل معاملات ہیں اس کے اوپر مزید گفتگو کریں گے، اور اس کے لیے فالو اپ میکینزمز ہوں، کہ مطلب ہے سب گروپس بنا دیے جائیں، ٹیکنیکل ٹیمز بنا دی جائیں. تو یہ 2 کامیابیاں ہو سکتی ہیں. اور دوسرے جو ہے اس کے سمبلزم کو ختم نہ ہونے دیا جائے. یعنی جو ہوپ ایک جنریٹ ہوئی ہے ساری دنیا میں، ساری دنیا کے بر اعظموں میں، اس ہوپ کو، اس امید کو ختم نہیں ہونا چاہیے. کیونکہ اگر یہ ختم ہو جاتی ہے اور اگر خدا نخواستہ یہ مذاکرات ناکام ہو جاتے ہیں اور دونوں ایران اور امریکہ جنگ کی طرف لوٹتے ہیں، تو یہ بہت ہی ہولناک جنگ ہوگی، اور جس کے نقصانات امریکہ کو بھی ہوں گے. تھینک یو سو مچ مسعود صاحب فار یور ٹائم. بہت شکریہ. پروگرام میں وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے.